ये आईना भी क्या चीज है, जितना देखता है उससे कहीं ज्यादा दिखाता है। ताहिरा, अलमास, तुम? अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं टीवी एक्ट्रेस नैना साहिबा की जो लास्ट जर्नी थी वो आपके साथ शेयर करूँगा। यानी कि जब इनको कत्ल किया गया उस वक्त जो न्यूज़पेपर एक आया था, ज़ाहिर है उस वक्त प्रिंट मीडिया था, उस वक्त सोशल मीडिया नहीं था। तो बहुत सारे जो न्यूज़पेपर पुराने दौर में थे वो आज भी अवेलेबल हैं। तो मुझे एक न्यूज़पेपर मिला है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। फर्स्ट टाइम जब नैना साहिबा की इंटरनेट पे वीडियो आई थी तो वो मैंने ही अपलोड की थी, उनके हवाले से डिटेल मैंने शेयर की थी। फिर मेरे चैनल पे कुछ इश्यूज़ हो गए थे जिसकी वजह से मैंने वो डिलीट कर दी थी। फिर पहली बार इनके आखिरी आरामगाह की वीडियो भी आपने मेरे चैनल से ही देखी होगी। आज ये मैं उनके हवाले से एक न्यूज़ मेरी नज़र से गुजरी तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करता चलूँ। फैसल टाउन पुलिस गुज़िश्ता रोज़ टीवी की मारूफ आर्टिस्ट नैना और डांसर मिसबा के अंधे धुंध कत्ल के महरक़ात मालूम करने में कामयाब ना हो सकी। यानी कि उस वक्त यकीनन पुलिस ने अगर उन कातिलों को तलाश कर लिया होता तो आज सभी को पता होता कि वो कौन है। जिस तरीके से नादरा साहिबा के कातिल आज तक सामने नहीं आए। उन्होंने तफ्तीश के लिए 10 लोगों को पकड़ा था। कोई मुस्बत मालूमात उन्हें नहीं मिली थी तो फिर उन्होंने उनको उससे फारिग कर दिया था। लाहौर सी ब्लॉक फैसल टाउन में अदाकारा नैना और इसकी कज़न मिसबा बिल्ली को फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया गया, जबकि नैना की एक रिश्तेदार जवां साल हुमैरा और इनकी कार का ड्राइवर तारिक बाल बाल बच गए। हुमैरा की मां सईदा गोलियां लगने से शदीद जख्मी हुई। फायरिंग करने वाला एक मुलजिम था, ऐसा बयान था जो उनका जो ड्राइवर था उसका, जिसने नैना और मिसबा बिल्ली के सरों में गोलियां मारी। इन पर फायरिंग इस वक्त की गई जबकि वो कार में सवार होकर किसी तकरीब में जा रही थी, घर से निकलने वाले थे। ड्राइवर तारिक के मुताबिक हमलावर डाकू था जो हुमैरा की मां का पर्स छीन रहा था। उन्होंने नहीं दिया तो उसने मुज़ाहमत की। पुलिस के मुताबिक ये कहा जाता है कि जिस तरीके से मुलजिम ने इन दोनों को हलाक किया या तो दुश्मनी हो सकती है या कोई इंतकाम हो सकता है। तफसीलात के मुताबिक नैना, जिसका असल नाम यावर सुल्ताना है, वो 616 सी ब्लॉक फैसल टाउन मुकीम थी। गुज़िश्ता रात नैना, मिसबा बिल्ली और हुमैरा तैयार होकर अपनी मां सईदा के साथ तकरीब में जाने के लिए घर से निकले। घर के पोर्च में 2 गाड़ियां खड़ी थी। ड्राइवर तारिक ने एक कार LOW 3588 स्टार्ट की। ड्राइवर के मुताबिक वो ड्राइविंग सीट पर बैठा था। हुमैरा, मिसबा और नैना पीछे सीट पर बैठ गई, जबकि फ्रंट सीट पर हुमैरा की मां सईदा ने बैठना था। अभी वो बाहर थी कि एक आदमी आया। इसने सईदा के पर्स को छीना और मुज़ाहमत में फायरिंग कर दी। इसके बाद मुलजिम ने लातादाद गोलियां कार के अंदर चलाई। मैंने बड़ी मुश्किल से जान बचाई और वहां से भाग गया। गोलियां मिसबा बिल्ली और नैना के सरों में लगी, जबकि हुमैरा महफूज रही। इसने बताया कि मैं नहीं जानता कि मुलजिम का हुलिया क्या था, क्योंकि मैं अपनी जान बचाने के फिक्र में था। मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मुलजिम वहाँ कैसे और कब आया और कब फरार हो गया। जो सईदा थी हुमैरा की वालदा, उनको भी चंद गोलियां लगी थी जिनकी वजह से वो शदीद जख्मी हुई थी, जबकि नैना साहिबा के सर में गोली लगी थी। कार के शीशे टूट गए और गोलियां अंदर पेवस्त हो गई। फायरिंग से बच जाने वाली नैना की कज़न हुमैरा, जिसका ताल्लुक भी शोबी से है, इसने बताया कि हमलावर ने हम तीनों को मारने के लिए फायरिंग की थी, लेकिन मैं बच गई। गोली मेरे कंधे को छूती हुई गुजर गई। हुमैरा ने बताया कि मिसबा बिल्ली रावी रोड की रहने वाली है और एक कमसिन बेटे की माँ भी थी। गुज़िश्ता रात हम एक तकरीब में जाना था और 11 बजे मिसबा बिल्ली हमारे पास आई और हम तैयार होके फिर कार में बैठे। ड्राइवर आगे वाली सीट पे था और हम पीछे वाली सीट पे थे। उसने बताया कि मेरे साथ नैना बैठी थी और नैना के आगे मिसबा बैठी थी। कार का एक दरवाज़ा खुला था क्योंकि मेरी माँ भी बाहर थी और दूसरी कार के निकल जाने का इंतजार कर रही थी। क्योंकि हम गैराज के अंदर थे, जगह कम थी, दूसरी गाड़ी निकली तो दरवाज़ा सही तरीके से खुल नहीं सकता था। अचानक मैंने अपनी माँ का शोर सुना और देखा
کہ ایک شخص میری ماں سیدہ بی بی سے پرس چھین رہا ہے۔ اس کے بعد میری ماں کے ہاتھوں اور پاؤں میں گولیاں ماری۔ ماں باہر چیخ رہی تھی اور ہم گاڑی کے اندر دبک گئی۔ اس دوران ملزم پیچھے آیا اور میری طرف سے کار کے اندر فائرنگ کر دی۔ میں بچ گئی، نینا اور مصباح ہلاک ہو گئی۔ یہ سب گھر کے اندر گیراج میں ہوا۔ اس نے بتایا کہ ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی اور حملہ آور جسے نہ میں نے دیکھا اور نہ ہی پہچان سکتی ہوں۔ دوسری طرف نینا کے پڑوسی فرقان نے یہ بتایا کہ انہوں نے 6 فائر کی آواز سنی۔ اس کے بعد گیراج کے باہر آنے والی جو نالی تھی اس میں ہم لوگوں نے خون دیکھا۔ اس نے بتایا کہ حملہ آور 2 تھے جو کافی دیر سے باہر ٹہل رہے تھے اور وقوع کے بعد فرار ہو گئے۔ نینا تقریباً 2.5 سال سے ڈراموں میں کام کر رہی تھی اور اس نے اس وجہ سے مقبولیت حاصل کی تھی۔ اسپیشل رپورٹ کے مطابق بتایا گیا کہ اداکارہ نینا نے ٹی وی اشتہاروں کے علاوہ پنجابی ڈرامے بھی کیے اور ان دنوں زی ٹی وی پر اس کا ایک ڈرامہ بھی چل رہا تھا۔ مقتولہ کے محلے داروں نے بتایا کہ نینا وغیرہ 1 سال قبل فیصل ٹاؤن شفٹ ہوئے تھے۔ اکثر اگر کوئی تقریب ہوتی تھی تو وہ اس پہ جایا کرتے تھے۔ محلے داروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ کبھی انہوں نے کوئی مشکوک افراد ان کے گھر میں آتے ہوئے نہیں دیکھا۔ نینا کو اس کی خالہ سعیدہ نے بچپن میں ہی گود لے لیا تھا، جس کے بعد وہ سعیدہ کے پاس ہی رہا کرتی تھی۔ معلوم یہ ہوا کہ دیگر بہنیں والد اور والدہ کے ساتھ ہی رہتی تھیں۔ ان کے والد غلام حسین صاحب سے جب یہ چیز پوچھی گئی کہ ماجرا کیا ہے تو ان کے والد نے بتایا کہ ان کا کسی قسم کا نینا کے ساتھ کوئی بھی جھگڑا نہیں ہوا تھا۔ وہ اپنی خالہ کے ساتھ ہی رہتی تھی پر وہ اپنے پیرنٹس سے ملنے آیا کرتی تھی، اپنی جو فیملی تھی ان سے آ کر وہ ملا کرتی تھی۔ نینا صاحبہ نے 10 ڈرامے میں کام کیا تھا، اس میں عابد علی صاحب کی وہ مسز بنی ہوئی تھی جن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور عابد علی صاحب کو وہ نظر آتی ہے۔ اپنی بیوی کو کسی گھر کی حفاظت دے سکے۔ گھر میرے پاس اتنا اچھا۔ اس کے علاوہ وہ ریڈ کارڈ ڈرامے میں تھی، اس میں آپ ان کا ایک سانگ بھی سن سکتے ہیں کمل نعمان صاحبہ کے ساتھ، بڑی اچھی ان کی اداکاری تھی۔ بہرحال یہ ایک خصوصی ویڈیو تھی جو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، اور ہمارے جو آرٹسٹ ہیں جو اچانک ہی ہمیں چھوڑ کے چلے گئے، پتہ بھی نہیں چلا۔ ایک تو کوئی آرٹسٹ بیمار ہوتا ہے تو اس کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس کی ڈیتھ ہو جائے گی یا پھر وہ بیمار ہے، تو یہ تو ایک ایسی موت تھی کہ ان کو پتہ بھی نہیں تھا، انہیں سوچا بھی نہیں ہوگا کہ وہ ایسے باہر جائیں گے اور واپس زندہ نہیں آئیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مرحومہ کو جوار رحمت میں جگہ دے، آمین ثم آمین۔ آپ تمام لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روح کو بخش دیں۔ آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا کہ بات ہو نادرہ صاحبہ کی، نینا صاحبہ کی، سلطان راہی صاحب کی، ماروی صاحبہ کی، بہت سارے ایسے آرٹسٹ ہیں جن کے قاتل آج تک سامنے نہیں ہیں۔ مجھے اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔